पाकिस्तान में सत्ते ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव आया, आजकल बिटकॉइन आया हुआ है, कुछ ना कुछ चलता रहता है और मुझे लगता है कि हम एशियन टाइगर दोबारा बनेंगे। पाकिस्तान के अंदर तरक्की बहुत ज्यादा हो रही है सर। सड़कों पर देखें तो नया पाकिस्तान की जो सुथरा पंजाब की जो टीम है वो वर्दियां पहनकर घूम रही होती है, गाड़ियों के ऊपर मरियम नवाज की तस्वीर होती है। उसके बाद मंडी मवेशिया के अगर आप बोर्ड देखते हैं उनके ऊपर मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब की तस्वीर होती है। रेडियो पे, खंभों पे, ठेलों पे, हर जगह पे तस्वीर है। आजकल गाड़ियां भी नई एक स्कीम आ रही है, उस गाड़ियों पर भी मरियम नवाज की तस्वीर है, रिक्शों पर, मोटरसाइकिलों पर। तरक्की जरूरी है सर, तस्वीर भी जरूरी होती है। एक है उर्दू का लफ्ज है तरक्की, और एक पंजाबी में कहते हैं तरक जाना। ये वो है ना, ये वो तरक पता है कब जाते हैं? जब कोई चीज बिल्कुल पड़ी पड़ी खराब हो जाए, गोश्त पड़ा हुआ उसमें बू आना शुरू हो जाए, फरान आना शुरू हो जाए, उसको कहते हैं तरक जाना। तो ये खुद नुमाई में तरक गए हैं। असल में ये खुद नुमाई इनके अंदर हाँ इतनी है, और असल मसला यह है कि ये कॉम्प्लेक्स का शिकार है, एहसास से कमतरी का शिकार है। ये किसी को भी अपने से बेहतर फलता फूलता नहीं देखना चाहते। ये किसी को भी नहीं चाहते कि लोग उसकी इज्जत करें, लोग उसको सलाम करें। ये कहते हैं सिर्फ सारी तवज्जो हमारी तरफ ही होनी चाहिए। हम हुक्मरान खानदान से हैं, हम बादशाह सलामत हैं, हम शाही खानदान से हैं। ये इस मुब्तला में हैं, और इनकी जितनी भी पॉलिटिक्स है वो अगर आप देखें, ये अभी भी 80s और 90s की पॉलिटिक्स कर रहे हैं कि अखबारात को इश्तिहार दे दिए, तस्वीरें दे दी, कॉलम लिखवा लिए, पूरे पूरे पेज के इश्तिहार दे के अपनी तस्वीरें छपवा ली और कह दिया कि जनाब बस मीडिया कवर हो गया, मीडिया का मुंह बंद, और उसके बाद कॉलम लिखे जाएंगे। ये अभी भी उन्हीं 8-10 कॉलम नवीसों के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। तो यही वजह है कि आजकल का ज़माना आपको पता है सोशल मीडिया का, डिजिटल मीडिया का, टेक्नोलॉजी का ज़माना है, और अब तो वो हर जगह पे आ गया है, ग्रोक आ गया है और एआई आ गया है। वो फौरन बता देते हैं कि ये है क्या। फॉर एग्जांपल हमारे बहुत ही मोहतरम हैं सुहेल वड़ैच साहब, उन्होंने 7 फरवरी का कॉलम जो है, 7 फरवरी 2024 का कॉलम वो बड़ा वायरल हुआ इस वक्त, जिसमें उन्होंने कहा था कि नून लीग की सीटें होंगी 150-55, पीपल्स पार्टी की होंगी कोई 60, और वज़ीर आज़म होंगे नवाज शरीफ। शहबाज शरीफ जो है वो ब्रिज का काम करेंगे, फौजी भाइयों को खुश करने के लिए अपना रोल अदा करेंगे। तो वो सारे का सारा अब वो अंडू हो गया, और 8 फरवरी का नतीजा कुछ और निकला। तो ये असल में अब वो सारी चीजें सामने आ जाती हैं, जब भी ये बात करते हैं वो सब कुछ सामने आ जाता है। तो इनका ख्याल था कि इस बार भी कौम वहीं की वहीं खड़ी है, और यही एक इशू है कि बस आप मीडिया को कवर कर लेंगी। तो इन्होंने नौजवान नस्ल को इग्नोर कर दिया, उनके शऊर को, उनके विजडम को, उनकी टेक्नोलॉजी से वाकफियत को ये भूल गए कि ज़माना बदल चुका है। मेरा ख्याल है कि अब इसीलिए ये वही अगेन, क्योंकि आपकी उम्र मुझसे काफ़ी छोटी है, तो मैं 70s को देखता हूँ और फिर 80s में इनके उठान को देखता हूँ। ये वही है कि हर जगह अपनी तस्वीर लगा दी जाए, हर जगह अपनी तस्वीर, अपनी तस्वीर, अपनी तस्वीर। इसी तरीके से हमारे जो फौजी भाई हैं, वो भी, जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप है, वो भी ये समझते हैं कि बस जनरल अयूब खान की ट्रकों के पीछे तस्वीर लगवा दें और कौम मान जाएगी। जनरल अयूब खान साहब की तस्वीर ट्रकों के पीछे लगी होती थी और बसों के पीछे, और पाक फौज को सलाम। तो वो भी उसी एरा में रह रहे हैं, और ये भी जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है, ये भी उसी दौर में रह रहे हैं। ये लौट पीछे की तरफ है गर्दिश अयाम, तो बजाय इसके कि आप असर हाजिर के तकाज़ों को देखें, नौजवान नस्ल के शऊर को देखें, उनके विजडम को देखें, तो वो उस तरफ नहीं जा रहे। ये हकायक से पर्दा, अपने हकायक से नजरें चुरा रहे हैं, जिसकी वजह से अभी तक इनको बुनियादी बात वही समझ नहीं आ रही, और ये समझ रहे हैं कि शायद हम फिस्तायत के जरिए, ताकत के इस्तेमाल के जरिए वो काम करके हमने देख लिया, अब जरा हम अपना सॉफ्ट इमेज लेके आए। ये इसको सॉफ्ट इमेज कहते हैं। ये अभी मैं देख रहा था, मुझे अंदाजा था कि हर साल लगती है ये जो है कुर्बानियों के लिए मंडी,
ہر سال لگتی ہے، ہر شہر میں لگتی ہے، تو اس میں کوئی نئے بات نہیں ہے۔ اب لاہور کا انہوں نے افتتاح کیا، اور افتتاح کر کے وہی بات کہ جناب 70 ایکڑ پر محیط بنا دی گئی، تو بھئی یہ تو ہر سال ہوتا ہے، اور سب کو پتا ہے کہ ہر سال ہوتا ہے۔ اب وہاں پہ انہوں نے تصویریں لگا دیں۔ اب ظاہر ہے جب لاہور سے تصویر آئے گی، ہیڈ آفس سے، ہیڈ کوارٹر سے، کہ محترمہ کو ہر طرف محترمہ کی تصویر آنی چاہیے۔ یہ میرے سامنے پڑا ہے، مقدس فاروق امان ہے، کافی شرارتیں کرتی ہیں وہ، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے جڑاں والے کی تصویر کی ہے، اور انہوں نے لکھا ہے، یہ جڑاں والا مویشی منڈی کی، انہوں نے لکھا جی بڑے جانور اور چھوٹے جانور اور خوبصورت جانور، یہ میں دکھا بھی دیتا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ منڈی مویشیاں کی ہے، بڑے جانور نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ کی تصویر ہے، اس کے بعد چھوٹے جانور ان کی تصویر لگی ہوئی ہے، پھر ہے جناب خوبصورت جانور۔ یہ تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ منڈی مویشیاں جڑاں والا، اور کس نے لگائی ہیں جی؟ من جانب اورنگزیب گرایا، اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی جڑاں والا۔ اب ظاہر ہے جب اوپر سے حکم آئے گا کہ بس میم کو دکھانا ہے جناب، آپ نے میم ہو جائے، تو وہ اب یہاں تک معاملہ پہنچا ہوا ہے۔ مویشیاں میں کیا سمجھ نہیں گئے، یا تو دو الگ پوسٹر بناتے ہیں، ڈیزائنر ایک الگ جانوروں کے لیے الگ بناتے، قائدین سیاسی قائدین کے لیے الگ بناتے۔ تحریر منڈی مویشیوں والی تصاویر کی، یہ کیوں سر یہ زیادتی کر رہے ہیں ویسے یہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ؟ اصل پرابلم یہ ہے کہ جب آپ حکم دیں گے کہ بھائی آپ نے کم چک کے رکھنا ہے، تو وہ دیکھیں نا منڈی مویشیاں وہ کم کیسے چک کے رکھیں؟ آپ کامن سینس کی بات ہے کہ وہ کہیں گے آپ کو کم چک دیو جی، ہر طرف میم ہی میم نظر آنی چاہیے، ہر طرف میاں صاحب نظر آنے چاہیے۔ اب وہ منڈی مویشی میں کیا کریں؟ اور وہاں پہ تو بھائی دیکھیں نا، بکرے آنے ہیں، دمبے آنے ہیں، بھیڑیں آنی ہیں، گائے آنی ہیں، بھینسیں آنے ہیں، اونٹ آنے ہیں، جانور ہی ہیں نا، منڈی مویشیوں میں جانوروں نے آنا ہے۔ اب جانوروں میں اب وہ کیا کریں؟ یعنی کہ ان کا کیا نام رکھیں؟ یا تو کہہ دیں کہ جاتی عمرہ کے خوبصورت جانور، یا یہ کہہ دیں کہ جاتی عمرہ کے زرعی وہ کیا نام ہے ڈیری فارم کا، یا تو یہ کہہ دیں جاتی عمرہ کے فارم کے بہترین جانور، یا تو یہ کہہ دیں نا کہ جناب یہ وہاں سے آئے ہیں۔ تو اب کیا کرے بیچارہ اسسٹنٹ کمشنر، کیا کرے بتائیں آپ؟ ڈپٹی کمشنر کیا کرے؟ کیونکہ اوپر سے حکم آ گیا سی ایم صاحب نے کہا چیف سیکرٹری نے آگے کمشنرز کو کہہ دیا، کمشنر ڈپٹی کمشنر کو کہے گا، وہ آگے پٹواریوں کو کہے گا۔ پٹواری اب کیا کریں گے بیچارے؟ پٹواری اسی طرح کے بینر بنوائیں گے نا، اور کیا کریں؟ پٹواریوں کو ساتھ تعلیم کی ضرورت ہے، تھوڑی سی اگر ان کو کامن سینس دے دیں تو یہ شوگر نہ بنوائے۔ نہیں، وہ پٹواری جو ہیں وہ بہت سمجھدار ہیں، میں ان پٹواریوں کی بات کر رہا ہوں، جو پٹواری جو جاب کرتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ یہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں، چیف سیکرٹری آرڈر کرتا ہے کمشنرز کو، کمشنرز ڈویژن میں ہوتے ہیں، کمشنرز آگے کرتے ہیں ڈپٹی کمشنرز کو، وہ ڈسٹرکٹ میں آ جاتے ہیں، پھر آگے نیچے تحصیل ہوتی ہیں، تحصیلوں میں اسسٹنٹ کمشنر ہوتے ہیں، اے سیز جن کو کہتے ہیں، وہ آگے پھر تحصیلدار کو آرڈر کرتے ہیں، تحصیلدار نیب تحصیلدار کو کرتا ہے، نیب تحصیلدار کے آگے نیچے پھر پٹواری اور گرداور ہوتے ہیں، وہ پٹواریوں کو حکم دیتے ہیں کہ بھائی یہ حکم آیا ہے، یہ پالیسی ہے، اس کو امپلیمنٹ کر دو۔ لہٰذا یہ پٹواری بیچارے جو ہیں، جو ہمارے ریونیو کا ریکارڈ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اریگیشن کا رکھتے ہیں، میں ان پٹواریوں کی، اصلی پٹواریوں کی بات کر رہا ہوں، وہ بڑے بیچارے سمجھدار ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور ان کو یہ حکم دیا جاتا ہے، وہ بیچارے کیا کریں اس کے علاوہ؟ یہ شرمناک ہے کہ اس طرح کے پوسٹر لگوا دیے جائیں خاتون وزیر اعلیٰ کی اور پھر ان کے والد صاحب کی بھی۔ سر تھوڑا سا ترجیحاتی کاموں پر بات کریں، پنجاب کی اور پاکستان کی کیا ابھی تک آپ نے انالائز کیا سچویشن؟ کیونکہ ایس آئی ایف سی بھی ہے ہمارے پاس ایک تجربہ کار ٹیم بھی ہے، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے قریبی لوگوں کو بھی ہم پاکستان لا رہے ہیں اور ہم دکھا رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہم اچھا کر رہے ہیں۔ ابھی تک کیا معاشی اشاریے بہتر کی طرف آپ کو نظر آئے؟ ہمارا المیہ یہ ہے کہ جب بھی انلیجیٹیمیٹ گورنمنٹ آتی ہے نا جی، اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے اس نے لیجیٹیمیسی کیسے حاصل کرنی۔ وہ ساری عمر بیچارے 2 سال رہیں، 4 سال رہیں، 10 سال رہیں، 12 سال رہیں، ان کا ایک ایشو ہوتا ہے کہ ہمیں کسی بھی طریقے سے جوازیت مل جائے، ہمیں لیجیٹیمائز ہم ہو جائیں، وہ ہونے نہیں پاتے۔ اب وہ کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو سب کو پتا ہے کہ یہ سارا نظام فیک نظام ہے،
एक झूठ, फरेब, इलेक्शन चोरी और ये सारा के सारा खड़ा है। पहले फौरन था वो साइफर से सिलसिला शुरू हुआ था, तो बैरूनी मुदाखलत से, तो 8 फरवरी की बुनियाद पे ये खड़ा है। अब मसला ये है कि इनके पास कोई एजेंडा नहीं होता, ये मामू बनाते हैं। और मामू, आपको पता है परवेज मुशर्रफ साहब आए थे, तो पहले, इससे पहले जिया साहब ने भी कहा कि जिया साहब की तकरीरें सुन लें आप, जनरल जिया साहब की, वो सारी तकरीरें इस वक्त रिपीट टेलीकास्ट हो रही हैं, ठीक है। जो जनरल साहब कहते थे कि आइन कुछ भी नहीं है, आइन तो एक कागज का टुकड़ा है, तो असल तो है मुल्क होता है, असल तो सलामती होती है। तो वो सारी चीजें जो हैं वो अभी भी इसी तरह ही चल रही हैं। इस वक्त भी कॉन्स्टिट्यूशन हमारा नहीं है, कानून हमारा नहीं है, डेमोक्रेसी हमारी नहीं है, वन मैन शो चल रहा है। और वन मैन शो को वो होता, मसला ये है उसको लोगों में पजीराई उसे चाहिए होती है कि मुझे किसी ना किसी तरीके से पजीराई मिले, तो पजीराई मिलने के और कोई होता नहीं है। फिर कभी SIFC आ गया, SIFC का हमने देखा कि कितना ढंढोरा पीटा गया, ग्रीन इनिशिएटिव का ढंढोरा पीटा गया। और सिचुएशन ये है कि मैं माहिर मईशत नहीं हूँ, शहबाज राणा साहब है, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो बड़ी बैलेंस्ड किस्म की ओपिनियन देते हैं। वो बता रहे थे 2 शोबे हैं जिसकी वजह से मईशत तरक्की करती है, मईशत का पहिया चलता है। एक है आपका कंस्ट्रक्शन का, रियल स्टेट का जिसे कहते हैं, दूसरा है ज़राअत का। ज़राअत की वो ग्रोथ है वो आ गई है 0.5% पे, 0.5% पे ग्रोथ आ गई है ज़राअत की। और ज़राअत हमारी कितने, पाकिस्तान की कितनी आबादी ज़राअत से मुंसलिक है? 65%, 65%। अब 65% की आपकी ग्रोथ 0.5% पे है, तो वो यही कह रहे थे कि कौन बेवकूफ है जो इनके आदादो शुमार IMF वाले मानेंगे या कोई और मानेगा आलमी इदारा जो इनके आदादो शुमार हैं। उसके बाद आ जाते हैं कंस्ट्रक्शन बेस्ड हमारी इकोनॉमी है, कंस्ट्रक्शन बंद है पिछले 3 सालों से, ठीक है, और वहां कोई रिलीफ दिया हुआ था वो भी वापस ले लिया। अब कंस्ट्रक्शन 3 साल से वो कहते हैं बंद है। एक घर बनता है ना, एक छोटा सा, आप घर तो घर बहुत बड़ा, एक शॉप भी बनाते हैं ना आप, कोई 20 बाई 20 फुट की वो शॉप बनाते हैं जब, तो उसके लिए आपको 40 इंडस्ट्रीज जो है वो एक्टिव होती हैं, 40 कारखानों का माल उस एक दुकान पे लगता है। और इसी तरीके से जब आप प्लाजा बनाएंगे, घर बनाएंगे, कंस्ट्रक्शन के काम होंगे, तो 40 सनतें अज खुद आ जाती हैं, उनका पहिया घूमना शुरू हो जाता है। तो वो सारी का सारा बंद पड़ा है पिछले 3 सालों से। $1 तक आपकी सरमायाकारी नहीं आई बाहर से। और आप रोजाना बताते हैं कि ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए। ज़र मुबादला के ज़खायर किसके बड़े हैं? चाइना से हमने कमर्शियल लोन लिया हुआ है, वो डिपॉजिट रखे हुए हैं। UAE से हमने कमर्शियल लोन लिया हुआ है, वो डिपॉजिट रखे हुए हैं। सऊदी अरब से हमने कमर्शियल लोन लिया, वो डिपॉजिट रखे हुए हैं। उनको हम कर्जों के ज़र मुबादला को देख देख के हम खुश होते रहते हैं कि जनाब ये हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं, और ये है हकीकत। और उसके बाद हमारे दूसरे एक और दोस्त हैं, वो भी इस बारे में काफी आदाद शुमार देते रहते हैं कि 90,000 अरब रुपए का कर्जा हो चुका है और पिछले 3 सालों में डबल कर्जा हो गया है। तो ये मुझे नहीं समझ आती ये कौन सी मईशत है, कौन से आदाद शुमार हैं जिसको ये कहते हैं बेहतर हो रहे हैं। किसान इस वक्त पाकिस्तान का, वो कॉटन कपास जिसने बिजाई की वो रुल गया है, जिसने चावल काश्त किया वो रुल गया है, जिसने गंदम काश्त की वो रुल गया है। मेरा अपना पूरी के पूरा जो खानदान है वो यही ज़राअत के पेशे से मुंसलिक है। कोई कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं आ रही और जमीन पानी इनका बंद हो गया है। मैं हैरान हूं। अगली बात जो है, यानी कि जो सारा साल नहरें चलती थी हमारे इलाकों में, अब वहां पे जो शेड्यूल दिया गया है वो 1 महीने में 1 हफ्ते के लिए पानी दिया जाएगा। ये है हमारी सिचुएशन, एक्चुअल जमीनी हकायक। तो उसके बाद अगर ये कहें कि जनाब हम तो बहुत तरक्की कर रहे हैं, अब SIFC से हटे, ग्रीन इनिशिएटिव से हटे, वो सारी की सारी नहीं चली, उससे हट के अल्लाह ताला ने इनको दे दिया एक पाक भारत जंग और उसमें कामयाबी हो गई। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि हम अपना जो है वह दिफा करने में कामयाब हुए और दुश्मन हमारी तरफ हमले शमले करके चला गया और इससे ज्यादा नुकसान नहीं कर सका वो हमें। हमने तैयारे गिरा दिए, 2-2, 4
تھپڑ تھا, ہم نے بھی مار لیے, انہوں نے بھی 2-4 مار دیے, ہم نے زیادہ نقصان کر لیا. تو لیکن بدلے میں کیا ملا؟ بدلے میں یہ ملا کہ ہم نے جنگ بندی کر لی. جنگ بندی میں سندھ طاس معاہدہ بحال کروایا نہیں کروایا؟ اب وہ ہر روز پانی بند کر دیتے ہیں ہمارا. آج کی جو تازہ خبر ہے, دریائے چناب میں 54,000 کیوسک کی کمی آ گئی ہے, یہ لیٹسٹ رپورٹ ہے. ہمارے ڈیمز خشک ہو رہے ہیں. تو بھائی ہم کیوں یہ اس طرح کی خود نمائیوں میں, تصویروں میں لگے ہوئے ہیں؟ الیکشن کمپین, وہ سنبریال کا الیکشن چل رہا ہے, وہاں پہ وہ جو ہے نون لیگ جو ہے وہ جنرل صاحب کی تصویریں لگا رہی ہے, فیلڈ مارشل کی تصویریں لگا کے کہتی ہے کہ جناب ہم ایک ہیں. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. کل میں دیکھ رہا تھا میونسپل کارپوریشن راول پنڈی کی تصویریں, وہاں پہ نیچے میونسپل کی طرف سے نواز شریف صاحب کھڑے تھے, اوپر 3 تصویریں نظر آ رہی تھیں, اور مریم صاحبہ کی, شہباز شریف صاحب کی اور فیلڈ مارشل کی. تو یہ تصویروں سے تو ملک نہیں چلتے ہوتے, تصویری نمائش سے تو نہیں چلتے. یہ تصویریں البتہ وہ یونیورسٹی میں تھے تو پرانی انارکلی کے پیچھے پڑی ہوتی تھیں بکس پرانی, تو وہاں پہ زیادہ تصویروں والی کتابیں بکتی ہوتی تھیں. ٹھیک ہے برال سر, آپ نے ذکر کیا پاکستان میں زراعت تباہ ہو گئی ہے, انڈسٹری بند ہے. ہمارے پاس ریل اسٹیٹ تھا وہ بند ہو گیا. خبریں ٹرمپ ٹاور بن رہا ہے سر پاکستان میں. ڈونلڈ ٹرمپ پوری دنیا انویسٹمنٹ لے کے جا رہی ہے, ڈونلڈ ٹرمپ لا رہا ہے اور ٹرمپ ٹاور بنے گا اس پر. ٹرمپ ٹاور جو ہے, دیکھیں ٹرمپ کچھ لے کے جائیں گے, وہ دے کے نہیں جائیں گے. وہ کم از کم وہ کیا لینا چاہتے ہیں؟ ٹرمپ کیا اس وقت ہدف ایک ہی ہے, اور ہم بہت خوش ہو رہے ہیں. اور وہ ڈیمانڈ جو ہیں, آپ نے آج دیکھا ہے کہ اسلام آباد میں سینیٹر مشتاق صاحب کو گرفتار کیا گیا. اور کیوں گرفتار کیا گیا ہے؟ کہ اس لیے کہ وہ فلسطین کی آواز اٹھا رہے تھے اور اسرائیل کے خلاف کر رہے تھے. تو ہماری زیرو ٹالرنس ہے اس وقت. قومی پالیسی جو ہے زیرو ٹالرنس ہے. قومی پالیسی یہ ہے ہماری, قومی بیانیہ, سرکاری بیانیہ, قومی تو نہیں ہونا چاہیے, سرکاری بیانیہ یہ ہے گورنمنٹ کا کہ اسرائیل کے خلاف فلسطین کے حق میں آپ نے ایک بات بھی نہیں کرنے دینی اور ایک بھی جلوس نہیں نکلنے دینا. تو اس کو آپ ٹرمپ ٹاور سے ملا کے دیکھ لیں, کیونکہ ہمارے استاد تھے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے, ڈاکٹر جہانگیر خان تمیمی صاحب, وہ کہتے تھے کہ مختلف ایونٹس کو نا, ڈاٹس کو ملا لیا کریں. ملائیں گے تو آپ کو پوری تصویر سمجھ آ جائے گی. ایک خبر کا دوسری خبر کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے. تو ٹرمپ ٹاور جو ہے وہ بس ایسا ہی ہے, اور ٹرمپ آج ہے کل نہیں ہوگا. تو ٹرمپ ٹاور کیا کرے گا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جی ہم نے تسلیم کرنا ہے, اور اس تسلیمیت کی طرف ہم جا رہے ہیں, اور یہ پہلے سے ایک موجود ہے. ہم بہت خوش ہو رہے ہیں آج کل. تو اتنا زیادہ خوش نہیں ہونا چاہیے. جب یہ کارڈ اوپن ہوں گے تو تب پتہ چلے گا کہ ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا. حیرت انگیز ہے, پر عمران خان صاحب کے حوالے سے سر 2 خبریں آ رہی ہیں. منیر فاروق صاحب نے کہا کہ طاقتور کہتے ہیں ہیز ڈن, ہیز نو مور. اب وہ باہر نہیں آ رہے, نہ انہیں حکومت میری ہے, نہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل ہے, نہ ڈیل ہے انہیں. جبکہ دوسری جگہ کچھ صحافی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ عید سے پہلے خان صاحب آ رہے ہیں, معاملات سارے طے ہیں, خان صاحب کے لیے رستہ کھلا ہوا ہے. بس دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں منیب فاروق ہوں, غریدہ فاروقی ہوں, سہیل وڑیچ ہوں, ان کی باتوں کا ہمیں برا نہیں منانا چاہیے, کیونکہ یا نجم سیٹھی صاحب ہوں, کیونکہ انہوں نے جو خبر ان کو دی جاتی ہے یا ان کے پاس آتی ہے انہوں نے وہ آگے بیان کرنی ہوتی ہے. تو آپ یوں سمجھیں کہ یہ ہمارے ہیں اس وقت منکر نقیر ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ڈراتے رہتے ہیں, یہ خبردار بادشاہ سلامت یہ سوچ رہے ہیں اس وقت. تو یہ ان کو تو ان کو ہمیں داد دینی چاہیے کہ یہ ہمیں بتا دیتے ہیں کہ اس وقت جنرل صاحب کیا سوچ رہے ہیں. تو یہ تو از خود جو ہیں وہ ساری باتوں کو جو میں آپ یا کرتے ہیں باقی اپوزیشن والے, ان باتوں کی تصدیق کر رہے ہوتے ہیں. یہ تصدیق کنندگان ہیں. ہمارے جتنے بھی دوست ہیں نا اس وقت صحافی بھائی جن کا نام لیا, یہ تصدیق کنندگان ہیں. یہ ہمارے خدشات کو, ہماری خبروں کو, اپوزیشن کے خدشات کو, اس کو تصدیق کر رہے ہو کہ ہاں بالکل یہی ہو رہا ہے. اب یہ بات کہنی کہ عمران خان سے جنرل صاحب سخت نفرت کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی, سخت نفرت کرتے ہیں جنرل صاحب, تو اس کے بعد پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ یہ تو انہوں نے بتا دیا. اس کے بعد کل غریدہ فاروقی قابل احترام, انہوں نے کہا کہ
केस लगे या ना लगे, ईद से पहले लगे या ना लगे, इमरान खान रिहा नहीं हो रहे। अब उन्होंने पूरे के पूरे तमाम अदलिया को, हाई कोर्ट्स को, सुप्रीम कोर्ट्स को बेलिबास करके, नंगा करके चौराहे में खड़ा कर दिया। तो ये तो हकीकत बता रहे हैं, इसलिए इनकी बातों का बुरा नहीं मनाना चाहिए, बल्कि इनका हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि ये हमें वहां की बातें बता रहे हैं और सही खबरें दे रहे हैं, वहां की क्या सोच है। तो बाकी ये रहा कि इमरान खान साहब ने कब रिहा होना है, तो मेरा अपना ख्याल है कि एक पॉइंट है, 1 पॉइंट एजेंडा है। बाकी सारी बातें इमरान खान साहब तक, कभी इमरान खान को 20 मुतालबात दिए जाएंगे, कभी 40 दिए जाएंगे, कभी 100 दिए जाएंगे, तो आखिर में सिर्फ एक बात पे डिक्टेटर्स के साथ मामला सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडे पे तय होता है। आप ज़ियाउल हक साहब का देख लें, जब 8वीं तरमीम आई तो ज़ियाउल हक साहब के साथ वो लंबा चौड़ा डिमांड्स हुई। हाजी सैफुल्लाह उस वक्त मशहूर थे रहीम यार खान से रुकने कौमी असम्बली, तो वो डील कर रहे थे और अपोजिशन मामला तय कर रही थी और इंडेमिनिटी तय की जा रही थी। तो आखिर में ज़ियाउल हक साहब को तहफ़्फ़ुज़ चाहिए था कि उन्होंने जो 11 साल तक किया उस पे मुहर लगानी थी, ठीक है जी। वो उन्होंने इंडेमिनिटी ले ली और बाकी सारी चीजें गिव अप कर गए थे, वो बहुत मोस्टली गिव अप कर गए थे। उसके बाद मुशर्रफ साहब भी अगर आप देखें 2002 में, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब थे उनसे डील करने वाले जब MMA के तौर पे, तो वहां पे भी जो चीजें मामला तय हुआ था उसमें भी मुशर्रफ साहब ने अपनी जात को महफूज कर लिया था, बाकी सारी चीजें उन्होंने गिव अप कर ली थी। यहां तक के उस वक्त भी 2002 की बात बता रहा हूं, जुडिशरी को 3 साल का एक्सटेंशन दे दी गई थी। आपको मालूम है कि हाई कोर्ट्स के जजेस की जो रिटायरमेंट है एज, वो 65 साल कर दी गई थी और सुप्रीम कोर्ट के 65 साल को 68 साल कर दिया गया था और तमाम जुडिशरी को कहा गया था आप कंटिन्यू करें और मुशर्रफ साहब को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए। तो जब MMA और उनके मामला आपस में डिस्कशन शुरू हुई, तो जो रात जब सोए थे तो शेख रियाज साहब चीफ जस्टिस थे। रात जब सोए 2-3 बजे, तो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर पे सोए थे। जब वो सुबह उठे 7 बजे, तो उन्हें कहा गया कि आप तशरीफ ना लेके जाएं, क्योंकि रात मुआहिदा हो गया है MMA और जनरल मुशर्रफ साहब के दरमियान, तो वो एज वापस हो गई है। वो जो 65 साल वाली 68 साल रही है, वो वापस 65 साल पे आ गई है। तो लिहाजा आपकी उम्र इस वक्त है 66 साल। तो इसलिए 65 साल क्रॉस करने वाले तमाम जजेस जो हैं आज घरों से मत निकलें। तो उस वक्त बेशुमार जजेस बेचारे, हाई कोर्ट्स के भी और सुप्रीम कोर्ट के भी, उन्होंने टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करते रहे उनको, और वो फिर अगले दिन नहीं जा सके थे अपनी अपनी अदालतों में, और उनके चोगे जो हैं वो वहीं रह गए। वो बेचारे इंतजार करते रहे पहनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में खड़े, तो वो नहीं गए थे। तो मामला कहां पे हुआ था? परवेज मुशर्रफ साहब को तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो गया था, बाकी सारी चीजें उन्होंने गिव अप कर दी थी कि जाएं भाड़ में, बाकी मुझे बताएं मुझे क्या मिल रहा है। तो अब भी जब भी इनका अभी भी एक पॉइंट है जी, और वो है कि जनरल आसिम मुनीर साहब को इंडेमिनिटी चाहिए। जी मैं आपको खबर दे रहा हूं कि उनको इंडेमिनिटी चाहिए, और उनको इंडेमिनिटी चाहिए 27th अमेंडमेंट की सूरत में, क्योंकि उनकी अपॉइंटमेंट अभी भी लीगल नहीं है इस वक्त तक, क्योंकि उनकी रिटायरमेंट थी 27 तारीख को, 26 को उन्होंने रिटायर होना था। 26 नवंबर 2022 को उनकी उम्र पूरी हो चुकी थी और उन्होंने रिटायर होना था। उनकी सर्विस रिटेन की गई है और रिटेन करके 3 दिन को कवर किया गया, उनकी सर्विस को रोका गया, फिर उनको प्रमोट किया गया रिटायर्ड सर्विस को। उस वक्त तक ऐसा कोई कानून मौजूद नहीं था, फिर प्रमोट करके आगे काम किया गया। इसीलिए जो पहली समरी गई थी उसमें जनरल साहब का नाम नहीं था। इसलिए नहीं था क्योंकि GHQ की तरफ से आई थी वो समरी, डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से आई थी, गवर्नमेंट इनकी थी, गवर्नमेंट भी इनकी थी, ठीक है, शहबाज शरीफ थे वजीर आजम, लेकिन GHQ से जो समरी पहली आई थी उसमें जनरल साहब का नाम नहीं था।
وہ اس لیے نہیں تھا کہ 29 نومبر کو یہ فوج میں نہیں تھے اور 29 نومبر کو نئے آرمی چیف نے آنا تھا، لہذا یہ چیز جو ہے وہ ابھی تک وہیں کی وہیں ہے۔ تو جنرل صاحب کو انڈیمنٹی چاہیے عمران خان سے، جنرل صاحب کو انڈیمنٹی چاہیے پی ٹی آئی سے۔ یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ بھی اسی لیے رکا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ زور زبردستی عمران خان صاحب نہیں مان رہے، پی ٹی آئی نہیں مان رہی، اور اسی لیے انہوں نے جلد بازی میں یہ فیلڈ مارشل کا عہدہ کریٹ کر کے جلدی جلدی لیا، ٹھیک ہے، تاکہ وہ ادھر سے بھی محفوظ ہو جائیں، ادھر سے بھی اپنے آپ کو یہ کور کریں، اپنے ارد گرد یہ لگا رہے ہیں حفاظتی حصار کھڑے کر رہے ہیں، یہ اور کچھ بھی نہیں ہے، حفاظتی حصار کھڑے کر رہے ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ یہاں سے نہ ہو جائے، ادھر سے نہ ہو جائے، ادھر سے بھی خطرہ ہے۔ تو بنیادی چیز وہیں کی وہیں ہے۔ تو لہٰذا یہ ابھی بھی جو ڈیل ہو رہی ہے یہ کہ جو مخصوص نشستوں والا کہ ہم آپ کو دے سکتے ہیں لیکن اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا، یہ 27 جب تک انڈیمنٹی نہیں ملے گی، وہ آنے والی پارلیمان، ظاہر آنے والی پارلیمان کا نتیجہ بھی یہی نکلے گا۔ تو یہ ہے اصل بنیادی نقطہ جہاں پہ معاملہ طے ہونا ہے۔ تو لہٰذا جب تک یہ نہیں ہوتا تو عمران خان صاحب وہ ان کو آفر کی جاتی ہے، پیشکشیں کی جاتی ہیں، تو وہ نہیں مانتے، تو لہٰذا نہیں مانتے، تو اس لیے پھر ساری کی ساری یہ ساری جوڈیشری کو بھی اسی لیے قابو کیا ہوا ہے نا۔ 26 امینڈمنٹ جو ہے وہ بھی سارا یہی ہے کہ 8 فروری 2024 کا جو جعلی نظام ہے اس کو ہم نے کور رکھنا ہے۔ یہ چل آہستہ آہستہ یہ رینگ کے چل رہے ہیں، تو ابھی بھی سچویشن وہیں کی وہیں ہے، لیجیٹیمیسی ایشو ہے ان کا۔ اور اگر عمران خان نہیں مانتے، جو کہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ مانیں گے، تو پھر کیسے معاملات سولو ہوں گے؟ یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ چیزیں یہیں ایسی طرح رہیں گی، کیونکہ کل جنرل صاحب نے کہا اساتذہ کو کہ آپ پاکستان کی کہانی سنائیں اپنی نسل کو، اور تو بات یہ ہے کہ کہانی تو سنائی جاتی ہے بچوں کو سلانے کے لیے، مائیں پہلے بچوں کو سلانے کے لیے کہانیاں سناتی تھیں، آپ کو بھی آپ کی امی سناتی ہوں گی، ٹھیک ہے نا؟ اور جب مجھے بھی سناتی تھیں، اور کوئی نہ کوئی خوفناک سٹوری سنا دیتی تھیں کہ وہ فلاں آ رہا ہے دیکھیں، آپ جلدی جلدی آنکھیں بند کر لیں۔ تو اب یہ بچے تو ہیں وہ تو اتنا خوفناک چیزیں دیکھ چکے ہیں، اتنا کچھ دیکھ چکے ہیں، اپنے گھروں میں گھر ٹوٹ رہے ہیں، ان کے ماں باپ کو اٹھایا جا رہا ہے، ان کے ڈرائنگ روم توڑ دیے، ان کے ٹی وی روم توڑ دیے، اور ساری چیزیں دیکھ رہی ہیں، گلیوں بازاروں میں لوگوں کے دوپٹے کھینچے جا رہے ہیں، ماؤں بہنوں بیٹیوں کے۔ تو یہ تو بچوں نے خود دیکھ لیا، تو بچوں نے خود دیکھ کے اب اس سے بڑا جو اساتذہ وہ کیا کہانیاں سنائیں گے؟ یہ 2 سال کا بچہ جو ہے، میں بھی آپ بھی ریکال کریں تو آپ کے ذہن میں بھی 2 سال کی 2.5 سال کی چیزیں ہوں گی محفوظ، ہلکی پھلکی، ٹھیک ہے نا؟ اس وقت تک انسان آ جاتا ہے۔ تو یہ بھی جنگ لگی ہے، تو میں تھا کوئی 2.5 سال کا تھا جب 71 کی جنگ لگی ہے، تو بہاول نگر میں جہاز آتے ہوتے تو ہم چھت پہ چلے جاتے تھے انجوائے کرنے کے لیے کہ جہاز آئے ہیں، تو بم شم گرا کے چلے جاتے تھے انڈیا کے۔ تو وہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں نقش ہیں۔ تو یہ بچوں کے ذہن میں بھی یہ 2 سال کا، تو میں اس وقت 56 کا ہو گیا ہوں، تو 54 سال پہلے کی سٹوری میرے ذہن میں نقش ہے۔ تو آج کا بچہ کیا ہے وہ بھول جائے گا اگلے 60 سال تک؟ یہ فصل جو ہے یہ تو اگلی 60 سال تک چلنی ہے۔ ان کو کسی کہانی کی ضرورت نہیں ہے، ان کو کسی لوری کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو خود لوریاں اور کہانیاں اور خوف و ہراس کے سارے مناظر خود دیکھ چکے ہیں، اور یہ تو آگے کنورٹ کریں گے، اگلے اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ ہمارے دور میں یہ ہوا تھا اور آپ نے ہوشیار رہنا ہے۔ پھر ایک اور جنرل صاحب نے کہا جی کہ تھے کہ تعلیمی اداروں میں تنقید اور دلیل، ٹھیک ہے، تنقیدی سوچ اور دلیل کو بنیاد ہونا چاہیے۔ تو وہ تو
तमाम तालीमी इदारों में होना चाहिए, तमाम इदारों में होना चाहिए। सिर्फ तालीमी इदारे क्यों, तमाम इदारों में क्यों नहीं, सिर्फ तालीमी इदारे क्यों? तो इसलिए जब आप अपने गिरेबान में झांक के नहीं देखते, आप अपने आप को दुरुस्त करने के लिए तैयार नहीं है। आप कहते हैं असातिज़ा को कि असातिज़ा जाएं और इस कहानी को मिटा के रख दें जो इस वक्त चल रही है, इस फिल्म को मिटा दें जो इस वक्त चल रही है पिछले 3 साल से, जो बच्चे खुद अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो ऐसे असातिज़ा को बच्चे मानेंगे? नहीं मानेंगे। असातिज़ा तो खुद देख रहे हैं। असातिज़ा के साथ अपने साथ क्या हुआ, ये 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में कितने असातिज़ा को पिटाई की गई है जो कि ड्यूटी दे रहे थे, इलेक्शन ड्यूटी। कितने असातिज़ा को चपेड़े मारी गई। क्या असातिज़ा को नहीं पता? क्या असातिज़ा ने आके घरों नहीं बताया होगा, अपने बच्चों को नहीं बताया होगा कि आज मेरे फलां साहब ने मेरे मुंह पे थप्पड़ मारा है ये फॉर्म 47 साइन करवाने के लिए? क्या उन्होंने नहीं बताया होगा? तो इसलिए ये जो चीजें हैं ये उस वक्त तक रहेंगी जब तक कौम से माफी नहीं मांगी जाती। कौम से माफी मांगनी पड़ेगी, अल्टीमेटली कौम से माफी मांगनी पड़ेगी, कौम से माफी मांगनी पड़ेगी, बजाय इसके कि कहें जनाब ये आप ये कर दें और ये कर दें। ये वो कौम नहीं है। ये तो इस दफा आपने जंग में देखा कि हमारे अपने भी वो टैंक जब आए सरहदों पे, क्योंकि हमारा शहर अपना भी सरहद पे है, तो वहां पे शहरी जाके टैंकों के पास बैठ गए, ठीक है कि हम देखेंगे गोले कैसे चलते हैं। तो भाई इस कौम को आप कहते हैं, ये तो सिचुएशन है, ये सूरत हाल है। तो मेरा ख्याल है कि जनरल साहब को हक़ाइक़ की दुनिया में वापस आना चाहिए और अपनी दिल दिमाग को खोलना चाहिए और देखना चाहिए कि पाकिस्तान की कौम क्या सोच रही है। और वो चले भी जाएंगे तो उनके जो ये दौरे है वो बच्चों को याद रहेगा। आपके कीमती वक्त को बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया।